Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. कोशिश फरमाऊंगा। वैसे भी माहौल के हल्केपन का अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि हुकूमती शख्सियात जो हैं वो कतई गैर संजीदा हैं। हुकूमती शख्सियात इस वक्त ऐसा लगता है कि लताइफ सुनाने के मिशन पर हैं। अवाम पाकिस्तान की तसल्ली और तशफ़ी के लिए जब कोई कार नहीं चल पाया तो बहलावों पर उतर आई है ये मेरी सरकार। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कहना है कि पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क है। आपको ये बताते हुए कतई मुसरत महसूस नहीं कर रहा हूँ कि ये पहली मरतबा नहीं है जब वज़ीर आज़म ने इस किस्म का शगुफ़ा छोड़ा है। इससे पहले भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान हमें ये कह करके और हमारे मुँह पर तब्दीली वाला वो जो कहते हैं ना प्यार भरा थपकी दे चुके हैं, तमाचा मार चुके हैं। वो ये कह चुके हैं कि जब कभी भी आपको महंगाई लगे तो आपको जो है वो फलाने मुल्क की तरफ देखना चाहिए। आपको याद होगा उन्होंने कहा था बेल्जियम की तरफ देखो अगर महंगाई ज़्यादा लगती है। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि ये बेल्जियम है किस तरफ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की नक्श कदम पर चलते हुए दो वज़रा और बल्कि दो शदीद वज़रा, एक तो हैं अली ज़ैदी साहब। ज़ाहिर है जैसी रूह वैसे फरिश्ते। अली ज़ैदी साहब फरमाते हैं पाकिस्तान में महंगाई लंदन से कम है। हुजूर लंदन में और भी बहुत कुछ है, वो पाकिस्तान में नहीं है। लंदन में नलका खोलो तो पानी आता है, लंदन में कोई हादसा हो जाए तो वज़ीर आज़म और सरकार आ जाती है, लंदन में सिर्फ तिफल तसल्लियों से कार सरकार जो है वो नहीं चलाए जाते। लंदन में कोई अच्छा काम भी देखा है आपने या मेरा ख्याल है कि सिर्फ कमरे में ही बंद रहे। दूसरा, परवेज़ खटक साहब वज़ीर दिफा परवेज़ खटक साहब का कहना है कि पाकिस्तानी मीडिया का काम सिर्फ पैसे कमाना रह गया है। जी हाँ, और आप वज़ीर बनने से पहले खैबर पख्तूनख्वा की तमाम मसाजिद की खिदमत पर मामूर थे और अचानक उस मस्जिद की खिदमत के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी सुन ली और उसके बाद अल्लाह ताला ने आपको जो है वो डायरेक्ट मुल्क का वज़ीर दिफा लगाया। सियासतदानों ने उस मुल्क की इन्वर्टेड कॉमास में जो खिदमत की है, सियासतदानों ने, उनको लाने वालों ने, उनको ले जाने वालों ने और उन पर सवाल उठाने वालों ने, यहाँ तक कि मीडिया के एक सेगमेंट ने भी, ज़ाहिर है कि आप समझ सकते हैं कि उन्होंने क्या कुछ इस मुल्क के साथ किया है जिसका नतीजा मैं और आप, ये पूरी कौम इस वक्त भुगत रही है। अवाम की अगर हम बात करें तो हुकूमती रविश पर या हुकूमती गैर संजीदगी पर अवाम पाकिस्तान हैरान और परेशान है। फलक की तरफ देख कर कहते हैं या इलाही ये माजरा क्या है, लेकिन कुरान करीम पहले ही बता चुका है कि जैसी कौम होगी हाकिम भी वैसे ही उतारे जाएंगे। दरियासना खान साहब की शिकायतें और वो भी इस मीडिया से कुछ ज़्यादा ही तूल पकड़ गई हैं, कुछ और बढ़ गई हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इरशाद है कि मीडिया झूठ के फैलाव का ज़रिया है। हुजूर मीडिया कहता है कि माजी में जो झूठ हमने बोले थे इस तब्दीली के लिए, जो आज आगे चल कर के लूली लंगड़ी साबित हुई है, उसी झूठ की सज़ा तो हम पाते हैं। 2-2 महीने 3-3 महीने की तनख्वाह भी नहीं पा सकते। देखिए ना, वो जो गुनाह हमने किए थे उनकी सज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह में यहीं दे दी है। अगर हम बात करें वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तो उनका इसरार है कि प्रोग्राम्स मालूमात ना होने के बावजूद भी किए जाते हैं। करंट अफेयर्स प्रोग्रामों का उन्होंने ताना दिया है पाकिस्तानी मीडिया को। लेकिन एक बात जहन में रखिएगा कि खुशामदी और फुल टॉस एंकरान कराम और जिसको कहते हैं कि मनचाहा अनमोल रतन मीडिया इससे इस्तिस्ना पा चुका। मेरे साथ इन्हीं मौज़ूआत का हाथ साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं मोहतरम जनाब अकरम चीमा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। दूसरी जानिब राना एहसान अफजल साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हो रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, और हसन द ग्रेट मुर्तज़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तर्जुमानी की फ़राइज़ अंजाम देंगे। अकरम चीमा साहब को हस्ब रिवायत हस्ब दस्तूर तंग करते हुए अकरम चीमा साहब, सर मिजाज बखैर हैं? जी अल्लाह का शुक्र। सर सब कुछ हो गया, अल्लाह का शुक्र है, सब मामलात अच्छे से तय पा गए। अब हमें तिफिल तसल्लियाँ नहीं, अब हमें लतीफ़े सुनाए जा रहे हैं। सर ये हुकूमत की गैर संजीदगी तो नहीं है खुदा न खास्ता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें आरफीन, ना तो इसमें कोई गैर संजीदगी वाली बात है। मैं समझता हूँ कि जो भी हुकूमत वक्त होती है, बहरहाल उसने अपने 5 साल पूरे करने के बाद आवाम के अंदर वापस जाना होता है और आवाम से अपनी हिमायत तलब करनी होती है। कोई भी हुकूमत जानबूझकर ये क्यों चाहेगी कि उसके दौरे हुकूमत में महंगाई हो, उसके दौरे हुकूमत में लोग परेशान हों। देखें ये जितना भी सिनेरियो है ये इंटरनेशनल है और मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क के ऊपर भी इसका इम्पैक्ट आया है और बहुत ज़्यादा आया है। उसकी वजह ये कि ज़्यादा मैं इसलिए कहूँगा कि हमारे अवाम के इतने वसाइल नहीं हैं, इसमें कोई शक शुबे वाली बात नहीं है कि हमारे मुल्क के
عوام کے اتنے وسائل نہیں ہیں جتنی مہنگائی اس وقت ہو چکی ہے یا روز بروز بڑھ رہی ہے، اس میں کوئی شک شبے والی بات نہیں ہے۔ تو لیکن اس کے اندر میں یہ بھی کہوں گا کہ دیکھیں، جس وقت پوری دنیا کے اندر اس وقت وبال کی صورتحال ہے، پوری دنیا میں اس وقت پینک ہے، پوری دنیا پینڈیمک کی صورتحال سے متاثر ہوئی ہے، اور دیکھیں ہمارا جو کنٹری ہے اس میں ہم بہت ساری چیزیں، خاص طور پہ فوڈ آئٹم جو ہیں ہمارے پلسز بھی، اور بہت ساری چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں، وہ بھی مہنگائی کی وجہ ہے، ڈالر کا ریٹ مہنگائی کی وجہ ہے۔ اس میں یہ بھی ایڈ کروں گا کہ دیکھیں جو گزشتہ تقریباً 1 سال سے عارفین جو فریٹ ہے انٹرنیشنل جو کارگو شپس کا، اس کے اندر کئی 100 گنا اضافہ ہوا ہے۔ صحیح ہے، وہ بھی اس کا بھی خمیازہ جو ہے پاکستانی عوام بھگت رہی ہے، نہ صرف پاکستانی عوام، میں کہوں گا پوری دنیا کے لوگ جو ہیں وہ اس کو بھگت رہے ہیں۔ گلوبل فینومنا ہے، گویا حکومت کی طرف سے اس بات پر اصرار کیا جاتا ہے۔ اس کے اوپر الحمدللہ کوشش اپنی طرف سے حکومت اپنی پوری کر رہی ہے۔ احساس راشن سبسڈی پروگرام شروع کیا گیا ہے، اس کے ذریعے عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کی جا رہی ہے ہماری جانب سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ مہنگائی کا گراف بڑی تیزی سے نیچے آئے گا، جو کہ اب آنا شروع ہو گیا ہے۔ گویا یہ تو حیرت کی بات ہے، خدا کی قسم۔ آپ بالکل آپ اس مہینے کے اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں مارکیٹس کے، اللہ کا شکر ہے میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 7 سے 8% اجناس کی قیمتیں کم ہوئی ہیں۔ رائٹ سر، آپ ہی کی اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے مسلم لیگ نواز کی طرف جاؤں گا۔ رانا احسان صاحب، سر خوشی کی خبر ہے، اکرم چیمہ صاحب نے جو کچھ فرمایا، گویا وزیر اعظم پاکستان نے بھی وہی کچھ کہا تھا۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ 3 سے 4 ماہ میں جب دنیا میں مہنگائی کم ہوگی تو پاکستان میں بھی کم ہو جائے گی۔ گویا گئی بھینس پانی میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ economist.com جو ہے وہ اپنی ایک لسٹ ریلیز کرتی ہے دنیا کی جو مہنگائی کی شرح ہے، انفلیشن، اس کے اندر 40 ممالک میں پاکستان کے اندر جو مہنگائی کی شرح ہے وہ 30 نمبر پہ پاکستان سب سے مہنگائی کی شرح کے اندر وہ کھڑا ہے، اور اس خطے کے اندر پاکستان نمبر 1 پہ ہے۔ مہنگائی واقعی پوری دنیا میں ہے، لیکن پاکستان میں دگنی ہے، دنیا کی ایوریج سے دگنی مہنگائی ہے۔ ابھی آپ نے لندن کا اپنے انٹرو میں ذکر کیا، تو لندن کی انفلیشن جو ہے وہ 4.2% پہ ہے اس سال کے اندر، ہماری جو ہے وہ 9 سے اوپر 9 کے لگ بھگ جو ہے۔ تو دیکھیں پھر دوسرا جو بیان آپ نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ پاکستان سستا ترین ملک ہے، میں آپ کو اس کی لاجک سمجھاتا ہوں کہ انہوں نے کس لاجک سے کہا۔ جب روپیہ 155 سے 175 پہ ہو جائے گا تو یہ پاکستان ظاہر سی بات ہے دنیا کے لیے سستا بن جائے گا ملک۔ جب یہ 175 سے خدا نہ خواستہ 200 یا 250 پہ جائے گا، یہ اور سستا ہو جائے گا ملک دنیا کے لیے۔ لیکن جو پاکستانی اندر بیٹھے ہیں خدا نہ خواستہ، ان کے لیے جو ہے یہ جو ہے کہہ لیں کہ آخرت کا زمہ بن جائے گا کہ لوگوں کا بجٹ نہیں بن رہا، لوگوں کی جو ہے وہ روزگار مہینہ نہیں نکلتا، اور یہی حقیقت ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جب مہنگائی دنیا میں کم ہوگی تو یہاں بھی کم ہو جائے گی۔ ہاں جی ہو جائے گی، اگر اسی شرح سے ہی کم ہو جس شرح سے دنیا میں کم ہو رہی ہے تو ہمیں تسلیم ہے، لیکن اگر تب بھی انفلیشن دگنی ہو جو دنیا میں چل رہی ہے، جو خطے میں چل رہی ہے، اس سے دگنی ریٹ کے اوپر جو ہے وہ مہنگائی کی شرح، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو اصل وجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں 6 تو چوتھا وزیر خزانہ تبدیل ہو چکا ہے، یہاں 6 سیکٹر فائنانس تبدیل ہو چکے ہیں، اور 7 جو ہیں وہ آپ کے ایف بی آر کے چیئرمین تبدیل ہو گئے، جنہوں نے ملک کی معیشت کی ڈائریکشن جو ہے اس کا تعین کرنا ہوتا ہے، اس کو مینج کرنا ہوتا ہے۔ اور پھر چینی ہم امپورٹ کریں، آٹا ہم امپورٹ کریں، کپاس ہم امپورٹ کریں، دالیں ہم امپورٹ کریں، تو ظاہر سی بات ہے جس حال میں بھی پاکستان ہم نے آپ کو دیا، آپ نے اس کو بہتر تو نہیں کیا، لیکن آپ نے اس کا بیڑا غرق ضرور نکال دیا ہر شعبے کے۔ رائٹ سر، تھوڑا سا توقف کی استدا کے ساتھ حسن مرتضیٰ صاحب کے پاس جاؤں گا۔ حسن مرتضیٰ صاحب السلام علیکم سر۔ سر وعلیکم السلام جی۔ حسن مرتضیٰ صاحب، سر انتظار کی زحمت میں مبتلا رکھنے کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ سر ظاہر ہے بات ہو رہی ہے پاکستان دنیا کا سستا ترین ملک بن گیا، پاکستان میں مہنگائی لندن سے کم ہے اور اسی طرح کی کچھ چیزیں، لیکن یہ عجیب سی خبر نہیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے، جو کسی زمانے میں خان صاحب کے لیے بڑی معتبر اور محترم ہوا کرتی تھی، اس نے سنا دی۔ اس کے حالیہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ مہنگائی کی چکی میں پستے عوام کے جذبات کا آتش فشاں کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے۔ گویا سر یہ تو اللہ معاف کرے بڑی کوئی خوفناک صورتحال ہے۔
بہت شکریہ جی. دیکھیں مہنگائی پوری دنیا میں ہوئی, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, پاکستان میں بھی ہوئی, لیکن اس پہ جو جس طرح آپ نے انٹرو میں کہا غیر سنجیدگی کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کوئی آدمی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے, بلکہ یہ دلیل دی جاتی ہے جی کہ پوری دنیا میں ہم سب سے بہتر جا رہے ہیں. یہ اس چیز کی آج تک سمجھ نہیں آئی, اور پھر کہا جاتا ہے جی کہ آنے والے وقت میں بڑا بہتری کی طرف جائیں گے اور آپ دیکھیں گے کہ چیزیں سستی ہو جائیں گی. یہ 2 دن پہلے کی بات ہے جب انہوں نے 4 روپے 74 پیسے بجلی مہنگی کی ہے, اور اس پہ آپ جو فیول ایڈجسٹمنٹ لگا رہے ہیں پچھلے یہ 9ویں اور 10ویں مہینے سے ہوگی اور 11ویں کی, تو وہ 5 روپے وہ پڑ جائیں گے. یعنی جو بل 2000 آتا تھا وہ آنے والے وقت میں 20-25 ہزار کے درمیان ہوگا. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ہمارا اسٹیٹ بینک جو ہے اس نے ہمیں انکار کر دیا ہے کہ میں آپ کو پیسے نہیں دے سکتا. آپ نے آئی ایم ایف سے رجوع کیا, آئی ایم ایف نے صاف انکار کر دیا کہ آپ پیسے نہیں لے سکتے. آپ اس سے مانگ رہے ہیں کہ ہم 1 مہینہ چلانے کے لیے ملک ہمیں پیسے تھوڑا سا لون لینا پڑے گا اپنے اسٹیٹ بینک سے. آئی ایم ایف آپ کو اس کی اجازت نہیں دے رہا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. دیکھیں مہنگائی ہمیشہ ہوتی ہے, دنیا کے ساتھ چلتے ہیں, لیکن حکومتوں کا کام ہے عوام کو ریلیف دینا. عوام کو اگر آپ آئی ایم ایف کے پاس پہلے چلے جاتے تو آپ اپنی شرائط پہ ان سے لیتے. سوری, آپ لیٹ گئے ہیں, آپ دیر سے گئے ہیں, اب وہ اپنی شرائط پر دے رہے ہیں. اس لیے مہنگائی جو ہے وہ تو ہوگی. آئی ایم ایف کو کیا لگے کہ عوام کے جیب میں کچھ ہے یا نہیں, انہوں نے ٹیکسز بھی لگانے ہیں, انہوں نے تو مہنگائی بھی کرنی ہے, انہوں نے اپنی شرائط پہ آپ کو لون دیا ہے, انہوں نے قرضہ دیا ہے, آپ کی آزادیاں گروی رکھ کے دی ہیں. کیسے ممکن ہے کہ وہ آپ کو ریلیف دے دے؟ صحیح میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر یہ کوئی تنقید نہیں ہے, یہاں پر ہماری حکومت کو ماننا پڑے گا کہ یہ ہماری نالائکی ہے, یہ ہماری نااہلی ہے. ہم اس کو درست کرنے کے لیے دیگر پارٹیز کو بھی آن بورڈ لیتے ہیں, اور اس جو ہماری اکانومی کی صورتحال ہے اس مسئلے سے نکلنے کے لیے پوری قوم جو ہے اس کو آن بورڈ لینا چاہیے. یہ آج بھی اپوزیشن کو گالیاں دے رہے ہیں. حکومتیں اس طرح نہیں چلتی. حکومتیں تو لچک بھی کھاتی ہیں, حکومتیں تو اگر انہیں سرنڈر بھی کرنا پڑے تو اپنی قوم, یہ عوام کی ماں ہوتی ہے حکومت, اور اگر ماں کسی جگہ سرنڈر بھی کر لے تو میں نہیں سمجھتا اس کی کوئی بےزتی ہے. رائٹ سر, بالکل سر. جی تھوڑا سا توقف کی صدا کے ساتھ اکرم چیمہ کے صاحب کے پاس جاؤں گا. اکرم چیمہ صاحب, سر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا یہ جو حالیہ سروے ہوا تھا, اس ایک سروے میں جو گلفشانی کی گئی ہے کہ مہنگائی میں پست عوام کے جذبات کا آتش فشاں خدا نخواستہ اچانک پھٹ سکتا ہے. سر یہ صورتحال تو کسی اور جانب بھی نشاندہی کر رہی ہے, اور دوسری جانب یہ جو بیانات میں نے آپ کی خدمت میں گوش گزار کیے تھے وزیر اعظم پاکستان کا اور 2 اہم ترین وزراء کا, یہ کچھ اور کہانی سنا رہے ہیں. سر خدا نخواستہ حالات کی نبض پہ ہماری حکومت کی نظر نہیں ہے یا کوئی اور معاملہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عارفین, اس طرح پاسبل نہیں ہے کہ کوئی بھی جو حکومت وقت ہے وہ اپنے عوام کی مشکلات کو نہ سمجھ سکے, اور اس کا عوام کے ساتھ جب ڈائریکٹ عوام کی منتخب حکومت ملک کے اندر موجود ہے تو یہ تو آپ تصور ہی نہ کریں, اور خاص طور پر عمران خان کی گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے تو یہ آپ تصور ہی نہ کریں کہ وہ اس کے دل جو ہے نا عوام کے دل کے ساتھ نہیں دھڑکتے. لیکن سر پھر ٹرانسپیرنسی کو کیا دشمنی ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں. ٹرانسپیرنسی کی جو بھی رپورٹ آئی ہے نہ تو میں نے وہ پڑھی ہے اور نہ میں نے وہ دیکھی ہے, اور نہ ہی ٹرانسپیرنسی جو جس ادارے نے یہ رپورٹ شائع کی ہے, انٹرنیشنل پاکستان چیپٹر, جی
तो ना ही उसकी अभी तक कोई क्रेडिबिलिटी किसी किस्म की सामने आई है। वो आपने पिछले दिनों के चैनल्स पे भी देख लिया होगा कि जब लोग उनके दफ्तर गए और जाके वहाँ पर जो कुछ हुआ वो आपके सामने की बातें हैं। नहीं सर, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी पे आप सवाल उठा रहे हैं? जी जी बिल्कुल, मैं क्रेडिबिलिटी सर, पे यही सवाल उठा रहा हूँ। Transparency जो International सर्वे Pakistan chapter हुआ जो सर्वे उन्होंने कंडक्ट किया है कि वो इदारा इतना कैपेबल ही नहीं है कि जिसका वो दावे कर रहा है। वो एक कमरों में बैठ के उन्होंने रिपोर्ट बनाई और रिपोर्ट बना के उसको उन्होंने शाया कर दुरुस्त कह रहे हो, मैं ये चैलेंज नहीं कर सकता, ठीक है ना, क्योंकि मुझे फर्स्ट हैंड नॉलेज नहीं है। ये मीडिया के ऊपर मौजूद है, ये चीजें मीडिया के ऊपर मौजूद है। राइट सर, लेकिन यही पूछना चाह रहा था कि यही इदारा नहीं था कि जिसकी रिपोर्ट्स को बुनियाद बना करके और इमरान खान साहब अपोजिशन के दौर में और पूरे मुल्क का चक्का जाम करते फिरते थे, उस वक्त भी यही इदारा था ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान चैप्टर, और आज भी यही इदारा है। ये सूरत-ए-हाल इतनी दिगरगूं क्यों कर हो गई? देखिए, मैं इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करूंगा कि उस वक्त क्या था और इस वक्त क्या है। मैं तो जो अभी मौजूदा जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान चैप्टर है, मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ। जी जी, मैं भी उसी की बात कर रहा हूँ। वहाँ पर आपके अपने मीडिया के पर्सन्स भी गए हैं और जाके जब उनसे जाके पूछने की कोशिश की है तो वहाँ पर कोई बंदा जवाब देने के लिए उस दफ्तर के अंदर मौजूद नहीं है। 3 से 4 आदमी टोटल उस दफ्तर के अंदर बैठे हुए हैं और उन्होंने दावा किया है कि पूरे मुल्क के अंदर हमने सर्वे किया है। तो हाँ, ये चीज़ मीडिया के ऊपर मौजूद है और ये फैक्ट है। ठीक हो गया। देखें, जहाँ तक अभी मेरे भाई ने बात की कि बिजली के ऊपर जो है वो 4 रुपए बढ़ा दिए गए हैं फ्यूल एडजस्टमेंट की सूरत में, जो कि सर बिजली को अभी मत हाथ लगाइए काइंडली। बिजली मेरा आपसे अगला सवाल होगा। बिजली के अलावा अगर आप कुछ कहना चाहें तो मैं सुनने के तैयार हूँ। नहीं, बिजली की जब मेरे भाई ने बात की है तो मैं उसमें आपको क्लैरिटी देता चलूँ कि देखें, जो जिन महीनों का फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में नेपरा ने जो बिजली की नरखों में इजाफा किया है जनाब, उस वक्त कोयला रिकॉर्ड महंगा तरीन था। उन महीनों के अंदर फर्नेस ऑयल महंगा तरीन था, LNG महंगी तरीन खरीदी गई थी, जिसकी वजह से नेपरा मजबूर हुआ है ये इजाफा करने के लिए। अच्छा, नेपरा की मजबूरी की अगर हम बात करें तो ये इदारा मजबूर नहीं, मेरा ख्याल है माजूर है। अब किस एतबार से माजूर है, इसका जवाब मेरा ख्याल है हम आगे मुस्लिम लीग नवाज से ले लेते हैं। नहीं, ये कमेंट बिल्कुल देखें, मैं भी इसको जस्टिफाई कर देता हूं इदारे के ऊपर एक। अच्छा, मैं इसको जस्टिफाई कर देता हूं, 1 मिनट तवक्कुफ कीजिएगा। नेपरा जो है वो तमाम फैक्ट्स एंड फिगर को सामने रखते हुए और ओपन हियरिंग के बाद फैसला करता है। आप बिल्कुल ये बात करने में हक बजानिब होंगे, लेकिन जब मैंने ये बात कही है तो मैं उसको जस्टिफाई करने का मौका भी चाहूँगा। जनाब महाराज वाला, जब मैंने माजूर कहा है तो मैंने माजूर किस एतबार से कहा है ज़रा सुन लीजिए। यही नेपरा है जिसके होते हुए कराची में के इलेक्ट्रिक ने लोड शेडिंग की इंतहा करके सूबाई और वफाकी हुकूमतों की हिदायत को नज़रअंदाज करके लोड शेडिंग का पहाड़ कराची के अवाम पर गिराया। कराची वालों ने जनाजे तक उठाए। कराची में 4000 जनाजे उठे नवाज शरीफ दौर में। लोड शेडिंग की इंतहा उस वक्त भी मौजूद थी, उस वक्त भी थी। और अगर हम आज बात करें तो के इलेक्ट्रिक आज भी सदर वज़ीर आज़म को घास नहीं डालता। जनाब मन, जब मैं कह रहा हूं कि नेपरा माजूर है तो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि के इलेक्ट्रिक ने वो जो कत्ल किए हैं पाकिस्तानी अवाम के, पाकिस्तान के लोगों के, जो कराची में कभी डिफेंस में मोटरसाइकिल पे जाता हुआ बंदा मर गया, कभी घर के बाहर खेलता हुआ बच्चा मर गया, कभी मदरसे की छत पर पढ़ाई करने वाला बच्चा जिसके पूरे जिस्म पर माजूरी का निशान लिए वो घूम रहा है, एक बच्चा उसको आधा उल्टा हाथ और उल्टा पांव उसका काटना पड़ गया। ये सब केसेस जो हैं वो कोर्ट्स में मौजूद भी थे, चल भी रहे थे। एक केस को लेकर के मैं यहाँ के एक वजीर के पास भी खुद चल कर गया था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और पता चला कि फिर वहाँ वो के इलेक्ट्रिक से मांडवली हो गई, 15 लाख रुपए में वो काम उतार दिया गया था। जनाब मन, नेपरा उस वक्त भी मौजूद था और नेपरा ने किया क्या आपको पता है? नेपरा ने चंद लाख रुपए का बहुत ज्यादा जो जुर्माना किया है। जब कराची में लाशें उठाई हैं कराची वालों ने के इलेक्ट्रिक की वजह से, नेपरा ने जो बहुत तीर मारा ना, जो दिल्ली फतह किया, 10 लाख रुपए का जुर्माना किया है। सर, अंडर द टेबल पेमेंट भी इतनी नहीं होती कि जितना मामला ये वो किया गया था। कराची के लोगों की जान सस्ती है। नेपरा कराची से बहुत ज्यादा दूर है। नेपरा वालों के पास सोचने समझने की सलाहियत नहीं है। नेपरा का चेयरमैन भी क्या इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन की तरह है कि जो फैसल वावडा की दोहरी शरीयत का मामला ही उससे नहीं हो पाता। फैसल वावडा पे जुर्माना होता है तो 50,000, के इलेक्ट्रिक पे जुर्माना होता है तो 10 लाख। कैन यू इमेजिन? या तो वो माजूर हैं, या तो वो मजबूर हैं, या तो मेरे पास सोचने समझने की, देखने की और बोलने की सलाहियत ही नहीं। नाजरीन, इसी कमेंट के साथ जाऊंगा प्रोग्राम में एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक पे। बस आते हैं तो कुछ और मौजू कर